बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय चैनल फैंटेसी वर्ल्ड। नाजरीन, आज मैं आपके सामने एक खौफनाक कहानी का आगाज़ करने जा रही हूँ। इससे पहले कि मैं अपनी कहानी का आगाज़ करूँ, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, इन लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है वो लोग मेरे चैनल फैंटेसी वर्ल्ड को प्लीज़ लाजमी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। राज था जिससे हमारे खानदान के मर्द हों या औरतें, तकरीबन सभी लोग माशाअल्लाह कद काठ के लिहाज से पूरे गांव में एक मुनफरद मुकाम रखते थे। जिस मर्द को देखो 6.5 फुट का कदावर, औरत को देखो बहुत तगड़ी और दियो कामिल जिस्म की मालिक थी। ये कुदरत की अनोखी कृपा थी कि खानदान का कोई भी शख्स मरियल और लागत जसामत का दूर दूर तक वजूद नहीं रखता था। बाखुदा इसमें हमारे खानदान का या मेरा तो कोई कमाल नहीं था, ये तो उसकी कुदरत की रहमत थी, जिसकी वजह से मेरा शुमार भी इसी नामी गिरामी खानदान के चंद गिने चुने लोगों में होता था। मेरा कद काठ और मर्दाना वजाहत देखकर अक्सर खवातीन अशश कर उठती और दुआ में हमेशा मेरे जैसे बेटे की इनायत के लिए एक दूसरे को दुआएं दिया करती। हमारा खानदान गांव में एक मिसाली खानदान हुआ करता था। दरख्तों को तनों से पकड़कर हिलाने वाले बड़े बड़े हाथ और बड़े बड़े पांव, ये सभी कुदरत का हमारे लिए तोहफा था। लेकिन इस सब के पीछे क्या राज है, ये तो मुझे बाद में मालूम हुआ। हमारा खानदान काफी बड़ा था। जमीन की तकसीम बड़े पैमाने पर होने की वजह से मेरे हिस्से में मामूली सा कता विरासत करार पाया। बुनियादी एतबार पर यह जगह पहाड़ी इलाके में होने की वजह से एक बड़े पहाड़ के ऐन वस्त में मौजूद थी। ये काफी खतरनाक इलाका था। यहाँ पर खाइयां भी बहुत ज्यादा थीं और नोकीले पत्थरों की भी बहुतात थी। न जाने हमारे खानदान का कौन बड़ा था जिसने इस खतरनाक तरीन पहाड़ के ऐन वस्त में जमीन का ये किता खरीद कर अपनी विरासत में शामिल कर लिया। इस विरासती हिस्से के करीब ही कहा जाता था कि शेर की कछार भी मौजूद थी। शायद मेरी सेहत, कद काठ और रूप दाग देखकर मुझे खानदान के बड़ों ने ये जमीन तोहफे में दी थी, क्योंकि वो जानते थे कि कोई भी मसला हो, जंगली आफत आ जाए या फिर कुछ और, मैं उसका मुकाबला ठीक से कर सकता हूँ। लेकिन भाई हर चीज की एक हद मुकर्रर है जिससे आगे इंसान की हिम्मत जवाब देती है। खैर, मुझे भी कुछ कुछ डर इस इलाके से लगता था, क्योंकि यहाँ पर एक अजीब सी वीरानी और सन्नाटा होता था। बहरहाल अपने बारे में बताऊं तो मेरी तालीम कुछ खास नहीं थी, फिर भी दिमाग की सरखेजी ने मेरा साथ दिया। मैं होटल के बिजनेस में दाखिल हो गया और जल्द ही अच्छा पैसा कमाने लगा। मेरे पास इतने पैसे जमा हो गए कि अब मैं गांव में एक बंगला तामीर करवा सकता था। गांव में जमीन लोगों की इज्जत होती है। अगर मैं अपनी जमीन में मकान न बनाता, लोग मुझे बेगैरत कहते। तभी मैंने सोचा कि मैं इसी पहाड़ के ऐन वस्त में एक आलीशान बंगला तामीर करवाऊंगा। लेकिन मैं क्या जानता था कि पैसे से सब कुछ नहीं खरीदा जा सकता। खैर, मैंने चैलेंज कबूल कर लिया था तो उसे निभाना तो बनता था। मैंने बड़ी मुश्किल से पहाड़ी के वस्त में हैवी मशीनरी का बंदोबस्त किया। इंतहाई कलील मुद्दत में अच्छा खासा सरमाया खर्च करने के बाद मैं एक शानदार घर तामीर करने में कामयाब हो गया। खुदा की कि जब मुझे ये जमीन दी जा रही थी तो खानदान के बड़े लोगों ने एतराज भी किया कि ये जगह इंसानी आबादकारी के लिए मौजूद नहीं है। यहाँ घर की आबादकारी महज वक्त और पैसे का ज़िया है, वक्त की बर्बादी है। उनका ख्याल था कि ये जगह किसी दूसरी मखलूक की मिल्कियत है, जिसे खानदान के पुराने बुजुर्गों ने चंद सिक्कों के एवज खरीद कर अपनी जायदाद में शामिल कर लिया था, जो इस जगह में इस मखलूक की आबादकारी से बेखबर थे। काफी बुलंदी पर होने की वजह से यह पहाड़ी जमीन सारे गांव में नुमाया थी। चीड़ के दरख्तों की भी यहाँ बहुतायत थी और इन सब दरख्तों के दामन में मेरा घर किसी शाही तामीर पर तर्ज किया गया था। इंतहाई खूबसूरत और शानदार पुरफिजा मकान की तामीर के बाद मैंने अपने खानदान के लोगों की दावत दी। लोगों ने आते ही मुझे बदगुमान करना शुरू कर दिया। कोई कहने लगा कि इस घर में तुम्हें
तुम्हें ज्यादा देर रहना नसीब नहीं होगा, इसलिए बेहतर है कि इस मकान को किराए पर उठा दो या किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल करो। मेरे नाना के छोटे भाई जो अभी जिंदा थे, हम उन्हें नाना का दर्जा देते थे। इन्होंने कहा कि इस जगह के बारे में हमारे बुजुर्ग कहा करते थे कि यहाँ पर जिन्नात और परियां अपने बच्चों की शादियों के जश्न मनाने आते हैं। अब ये बात भी बड़ी अजीब थी, भाई इस पहाड़ी इलाके में जहाँ मैं रहता हूँ वहीं जिन्नात जश्न मनाने आएंगे इतनी वीरान जगह पर। मैंने कहकहा लगाते हुए कहा। बुजुर्ग मुझे समझाने लगे, मगर मैं इन बातों को हकीकत नहीं मानता था। मेरे ख्याल में मैं एक कड़ियल जवान था और किसी भी मुसीबत का मुकाबला कर सकता था। खैर, इसके अलावा यहाँ ये बात भी मशहूर थी कि अगर कोई जिन्नात के जश्न मनाने में रोड़े अटकाने की कोशिश करे तो वो सख्त नुकसान उठाता है। बुजुर्गों की ये बातें मुझे अपनी बनाई हुई लग रही थी। मुझे लगा कि शायद खानदान के लोग नहीं चाहते कि मैं इस घर में आबाद रहूं। ये अफसानवी बातें करके मेरा ध्यान बटाना चाहते हैं। तभी मैंने किसी की बात का कोई जवाब नहीं दिया। मेरा और बीवी का भी यही ख्याल था कि साल के आखिर में ईद आ रही है, मैं अपने बिजनेस से कुछ दिन दूर भी रह सकता था। मैंने सोचा था कि ईद पर छुट्टियां लूंगा और अपने ही घर में ईद मनाऊंगा। खूब धूमधाम से यहाँ पर जश्न होगा। खानदान के लोगों को भी पता चल जाएगा कि यहाँ पर जिन नहीं, सिर्फ मौसम और उसका खानदान आबाद है। गांव की आबादी मकान से तकरीबन काफी दूर थी। इस हिसाब से हमें काफी प्राइवेसी भी मुयस्सर थी, जो कि गांव जैसे माहौल में जरा नापैद है, क्योंकि लोग एक दूसरे के घरों में यूं आते जाते हैं जैसे उनका अपना घर हो। मुझे ये बात पसंद नहीं थी, क्योंकि मैं कुछ अर्सा शहर में रह चुका था, लेकिन जब से हम लोग इस बंगले में शिफ्ट हुए थे, यहाँ पर कोई भी हमें ज्यादा मिलने नहीं आता था, इसलिए हम खुश थे। अलबत्ता मेरे घर से चंद कदम के फासले पर एक छोटा सा कब्रिस्तान था, जो इसी जंगल का हिस्सा था। यहाँ अगरचे गुमनाम कब्रें ही थीं, ज्यादातर लोगों का ख्याल था कि इन कब्रों में मदफन लोगों के बारे में किसी को कोई मालूमात नहीं थी, लेकिन फिर भी कभी कभी लोग इन कब्रों पर दुआ करने आ जाते थे, जिनमें अक्सर गांव के बुजुर्ग शामिल होते, मगर ये लोग भी हमारे घर की तरफ न आते थे। कब्रों पर लगे पत्थर इस कदर बेसीदा हो चुके थे कि ऊपर कुंदा किए हुए अल्फाज जो किसी और जुबान में दर्ज थे वो अब नहीं पढ़े जाते थे। खैर, अब हम लोग ईद की तैयारियां कर रहे थे। ये रमजान मुबारक का आखिरी अशरा था। ईद में चंद दिन बाकी थे। मैंने सोचा था कि ईद पर शानदार जश्न करेंगे। बताता चलूं कि अल्लाह ने शादी के 2 साल बाद ही मुझे खूबसूरत और चांद जैसे बेटे से नवाजा था। मैंने उसका नाम अपने दादा के नाम पर अब्दुल अजीज रखा था। अब्दुल अजीज मुझे जान से प्यारा था, वो तो मेरी जान का टुकड़ा था, फिर सबसे बढ़कर हर लिहाज से अजीज था। मेरी बेगम आजकल ईद की तैयारियों में मसरूफ थी, इसीलिए अपने बेटे का ख्याल मैं रख रहा था। बेगम ईद की तैयारियों में मसरूफ थी, तभी उसे न जाने क्या सूझी, कहने लगी कि हमारा घर वैसे तो दरख्तों के झुंड में वाक़ है, लेकिन अगर हम कुछ दरख्तों को काट दें तो यहाँ का मंजर और भी खूबसूरत हो जाएगा। वैसे भी आने जाने वालों को रुकावट होती है, यहाँ दरख्तों की तो बहुतात है, एक आध काट भी लिया तो क्या फर्क पड़ेगा। मैंने कहा, बात तो तुम्हारी ठीक है, ये दरख्त हर आने जाने वाले की राह में रुकावट बनता है, बेहतर है कि हम काट छांट कर लेते हैं। मैं और मेरी बेगम ये बात कर ही रहे थे कि हमें सहन में किसी चीज के गिरने की आवाज आई। मुझे लगा शायद कोई चीज गिरी है, लेकिन बाहर जाकर देखा तो सहन में कुछ भी नहीं था। बहरहाल इस बात को हमने नजरअंदाज कर दिया, लेकिन उस दिन मुझे याद है हम लोगों के घर में छोटी मोटी चीजें टूटी हुई पड़ी थी। छोटे मोटे नुकसान शायद हमें अपनी तरफ मुतवज्जे कर रहे थे, लेकिन हम लोग बेध्यानी में अपने ही कामों में मगन रहे। खैर, थोड़ी देर के बाद बेगम कहने लगी कि तुम आरी लेकर आओ, दरख्त मैं काटूंगी। वैसे तो हर काम मैं ही करता था, कभी कभी उसे भी शौक चढ़ता तो वो भी मर्दों वाले काम कर लिया करती थी। मैंने कहा, ठीक है बेगम साहिबा, जो आपका हुक्म। मैं आरी लेकर आया और दूर बैठकर उसे देखने लगा। मजाक कर रहा था कि तुम दरख्त नहीं काट पाओगी। तभी उसने जोश में आकर आरी हाथ में पकड़ी और सीधा दरख्त पर चला दी। उसका ऐसा करना ही था कि मुझे उसके हाथों से टपकते खून के चंद कतरे दिखाई दिए। मैं डर गया कि शायद उसे कोई कट लग गया है। फौरन से भागकर उसके पास गया तो देखा वो तो बड़े आराम से आरी काट रही थी, उसे कोई दर्द भी नहीं
نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے ایک دم آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے آری لے لی، دیکھا تو اس کے ہاتھوں کی بجائے خون درختوں کی ٹہنی سے بہہ رہا تھا۔ یہ ایسا خون تھا جیسے پانی کا فوارہ ہو۔ یہ دیکھ کر میں تو ڈر گیا، لیکن بھی اپنے ہاتھ میں خون دیکھ کر چیخ اٹھی۔ میں نے کہا یہ معاملہ تو واقعی کچھ گڑبڑ لگتا ہے۔ تبھی درخت کے اوپر سے کسی چیز کی کھڑکنے کی آواز آئی۔ ہم لوگوں نے اوپر دیکھا تو یہ دیکھ کر آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی کہ درخت پر ایک انتہائی خوفناک اور کالا وجود براجمان تھا۔ اس کی پتلیاں بالکل غائب تھیں اور یہ مجھے گھور رہا تھا۔ شکل بڑی ہی بھیانک اور خوفناک تھی۔ آنکھوں کی پتلیوں سے گویا سرخ روشنی نکل رہی تھی۔ اس نے ہمیں دیکھتے ہی ایک خوفناک آواز میں چیخ ماری۔ میرے بیگم وہاں سے بھاگنے کا سوچ ہی رہے تھے کہ وہ بلا نیچے اتری اور ساتھ ہی صحن میں کھیلتے ہمارے پیارے بیٹے عبدالعزیز کی طرف بڑھنے لگی۔ یہ دیکھ کر میری اور میری بیگم کے پاؤں کے تلے سے تو زمین سرک گئی۔ ہمارا 2 سال کا بچہ تھا، اس بلا کو اپنے قریب آتا دیکھ کر مارے ڈر کے وہ تو بے ہوش ہونے لگا تھا، بری طرح سہما ہوا تھا۔ تبھی اس کالی بلا نے ایک خوفناک قہقہا لگایا اور بچے کی گردن پر ہاتھ رکھنے ہی والی تھی کہ ہم دونوں نے اونچی آواز میں چلانا شروع کر دیا۔ یہ سارا منظر دیکھ کر عبدالعزیز پوری طرح ڈر چکا تھا اور بے ہوش ہو کر زمین پر گر گیا تھا۔ ہم دونوں ماں باپ اپنے لختے جگر کو زمین پر بے ہوش ہوتا دیکھ کر تڑپ اٹھے، لیکن ہم دونوں ہی بے بس تھے۔ ماں کی ممتا کے ہاتھ آسمان کی طرف تھے اور باپ بھی اسی کے نقش قدم پر تھا۔ میں نے دیکھا وہ خوفناک بلا ابھی بھی ہمیں گھور رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بلا کا غصہ تھا۔ میری بیوی رونے لگی، میرا بھی دل دھڑک رہا تھا۔ میں اپنے بیٹے کو اپنے سامنے تڑپتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ تب اس بلا نے ایک ہاتھ میرے بچے کے پیٹ پر رکھا۔ ہماری تو جیسے جان مٹھی میں آ گئی اور پھر میرا بچہ اس دنیا میں آ رہا۔ اس کی آنکھیں یوں کھل گئی جیسے موت کے خوف سے ابل گئی ہوں۔ وہ بلا ابھی بھی ہمیں غصے سے گھور رہی تھی اور بچے کو موت کی دہلیز پر پہنچا کر اب ہماری طرف بڑھ رہی تھی۔ ہم لوگ دونوں پیچھے کی طرف ہٹنے لگے کیونکہ اب بچے کو بچانا تو بے مقصد تھا، اپنی جان ہی بچا لیتے تو بڑی بات تھی۔ اگرچہ میرا دل کر رہا تھا کہ اپنے بچے کو جا کر دیکھوں، اسے اٹھاؤں، لیکن میں جانتا تھا کہ میرا بچہ اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ اس وقت عقل مندی کا تقاضا یہی تھا کہ ہم دونوں میاں بیوی پیچھے ہٹ جاتے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم کتنے خود غرض تھے جو اپنے جگر کوشی کو اپنے سامنے مرنے کے لیے چھوڑ دیا، لیکن قسم کھا کر کہتا ہوں میری جگہ آپ بھی ہوتے تو یہی کرتے۔ وہ بلا اس قدر خوفناک تھی کہ ہم دونوں کی سانسیں رک گئی۔ اب وہ ہمارے اوپر حملہ کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ اس کے لمبے لمبے ہاتھ ہماری گردن کو پہنچنے ہی لگے تھے کہ ہم جو پیچھے ہوتے ہوتے اپنے کمرے کے دروازے تک آ چکے تھے، جلدی سے خود کو کمرے میں بند کر لیا۔ ہم نے دروازے کو کنڈی لگا لی۔ باہر مسلسل کسی دیوک آمد وجود کے چلنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ہم دونوں کا ہمارے خوف اور غم کے برا حال تھا۔ تبھی میں نے اپنے کمرے کی سلاخ دار کھڑکی کے پیچھے سے دیکھنا شروع کیا۔ دیکھا تو وہ بلا ابھی تک صحن میں موجود تھی۔ وہ دھیرے دھیرے میرے بچے کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر میرا دل حلق میں آ گیا۔ اس نے میرے بچے کے ماتھے پر ہاتھ پھیرا۔ اس کی کھلی آنکھیں جو اس کی موت کا پتہ دے رہی تھیں، انہیں اپنے ہاتھ سے بند کیا اور پھر غراتی ہوئی درختوں کے پتوں میں غائب ہو گئی۔ ہم دونوں میاں بیوی بہت خوفزدہ ہو چکے تھے۔ ہم لوگوں نے دروازہ کھولا اور بھاگتے ہوئے اپنے بچے کے پاس پہنچے تو اس کی لاش خون میں لت پت تھی۔ وہ اپنے اللہ کے سامنے اپنی جان دے چکا تھا۔ بیٹے کو اس حالت میں دیکھ کر ہم دونوں میاں بیوی کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ مجھے اپنے بزرگوں کی باتیں یاد آنے لگی۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھ کر دل میں سوچا، یا خدایا، نہ جانے ہم نے کون سا گناہ کیا جس کی پاداش میں ہمیں اتنی بڑی سزا ملی۔ ہمارا خوشیوں کا گھرانہ ماتم کدا بن چکا تھا۔ ہم نے اس واقعے کو اپنے تک محدود رکھنے کی کوشش کی اور بچے کی حادثاتی موت کو طبعی موت کے طور پر پیش کیا، لیکن یہ راز اس وقت کھل گیا جب ہمارے خاندان کے ایک معروف عالم دین جو اس معاملے کو اچھی طرح جان چکے تھے، انہوں نے چوری چھپے ہم دونوں میاں بیوی سے اس حادثاتی موت کے سبب جاننے کی کوشش کی۔ ہم نے کہہ دیا تو سارا معاملہ ان کے سامنے کھل گیا۔ ان دنوں میری بیوی جو دوسرے بچے کی امید سے تھی، انہوں نے اس کی طرف اشارہ کر کے کہا، سچ سچ بتاؤ،
اگر کل پہلے بچے کی طرح تمہارا یہ بچہ بھی اس دنیا سے چلا گیا تو پھر سے زخم تازہ ہو جائیں گے، تب کیا کرو گے تم لوگ؟ کیا تم لوگ کسی اور حادثے کے انتظار میں ہو؟ جب سب کچھ عیاں ہو گیا تو ہم نے انہیں ساری بات بتا دی۔ مولانا صاحب نے بات وہیں روکی اور جمعے کے دن دوبارہ صبح آنے کا کہا۔ اگلے دن فجر کی نماز کے بعد مولانا صاحب ہمارے گھر پر تھے۔ ابھی سورج طلوع نہیں ہوا تھا۔ مولانا صاحب نے ایک گلاس پانی کا منگوایا، سورہ بقرہ کی تلاوت کی اور گلاس پر دم کرتے ہوئے پھونک مار کر پورے گھر کا چکر لگایا۔ وہ پانی کے چھینٹے دیواروں پر مارتے گئے۔ کافی دیر لگی انہیں یہ عمل مکمل کرتے ہوئے۔ جب یہ عمل مکمل ہو گیا تو انہوں نے پوری ہوئی فرصت میں ہم سے وہ آنا منگوائی۔ پھر وہ درخت جو ہماری صحن میں موجود تھا، جسے کاٹنے سے بیگم کے ہاتھ زخمی ہوئے تھے، انہوں نے اسے کاٹنا شروع کر دیا۔ درخت کے کاٹنے کی دیر تھی کہ دھواں سے آسمان کی طرف بلند ہوا۔ ہمیں خوفناک عکس اس اٹھتے ہوئے دھوئیں میں نظر آیا جو اسی خوفناک بلا سے مشابہت رکھتا تھا۔ مولانا صاحب گھبرائے نہیں، انہوں نے ہمیں بھی ثابت قدم رہنے کا کہا۔ پھر کہنے لگے، الحمدللہ، تمہیں نیا گھر مبارک ہو، اس گھر میں آنے والے مہمان کی خوشیاں مبارک ہوں۔ انہوں نے کہا کہ یہاں پر جو بھی مخلوق رہتی تھی وہ اس خاندان سے دلی طور پر وابستہ تھی۔ بزرگ نے بتایا کہ جنات کی یہ نسل ہمارے خاندان کی خدمت کیا کرتی تھی۔ ہماری خاندان کی عورتیں جب بھی امید سے ہوتی تو جنات انہیں اپنی دنیا کے پھل لا کر دیتے۔ یہ ایسے پھل ہوتے جنہیں کھا کر عورتیں بڑے ہی خوبصورت اور صحت مند بچے پیدا کرتی تھیں۔ پھر نہ جانے کس بات پر اس خاندان کی دشمنی جنات سے ہو گئی۔ اس دن کے بعد سے جنات نے اپنی دشمنی دکھانا شروع کر دی، یہاں تک کہ اس جگہ پر آباد سبھی لوگ برباد ہو گئے۔ ان کی قبریں یہاں پر تعمیر کی گئی اور پھر بچے کھچے لوگ گاؤں کے دوسرے حصے میں آباد ہو گئے۔ یہ سن کر مجھے بڑا دکھ ہوا اور اپنے لمبے قد کاٹ کی وجہ بھی سمجھ میں آ گئی۔ بہرحال آج اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، ہمارے 3 بچے ماشاءاللہ اور بھی ہیں جو اس گھر میں رہتے ہیں۔ ہمیں یہاں رہتے ہوئے 26 سال کا عرصہ بیت چکا ہے۔ ہم ہر طرح کی بری آفات سے محفوظ ہیں۔ مولانا صاحب کا کہنا تھا کہ ایک جنگلی آسیب کا سایہ اس درخت پر موجود تھا جس کی وجہ سے آپ کے بچے کی موت واقع ہوئی۔ اچھا ہوا کہ مجھے یہ سب جلدی پتہ چل گیا، ورنہ کوئی شخص یہاں زندہ نہ رہتا تھا۔ انہوں نے ہمیں سورہ بقرہ کی تلاوت کا عمل پابندی سے کرنے کی تلقین کی جو آج بھی جاری و ساری ہے۔ الحمدللہ ہمارے گھر میں اللہ کی رحمت ہے، اس دن سے لے کر آج تک ہمیں کسی آفت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ لیکن ایک بار پھر یہی کہوں گا کہ جنات سے دوستی مت کیجیے، یہ جب دشمنی پر اترتے ہیں تو اپنی دوستی سے زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری سٹوری پسند آئے گی۔ اگر آپ کو میری سٹوری پسند آتی ہے تو میرے چینل فینٹسی ورلڈ کو پلیز لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ شکریہ۔